नागरिकांच्या मनामनातील आवाज, नाशिक आवाज। जमीन वाले भी सिर्फ हाथ नहीं उठा रहे, मुकम्मल उठ करके खड़े हो गए। व्हाट्सएप की अफवाहों को बता दो, कमरे में बैठ करके गालियां देने से कुछ नहीं होता। अशरफ फिक्रे रजा के मालेगाव येथील आयशानगर कब्रस्तान येथे बाबे मुसन्ना मियां व सरकार एकला हॉलचे उद्घाटन मुस्लिम धर्मगुरू ऑल इंडिया सुन्नी जमातुल उलमाचे अध्यक्ष हजरत सय्यद मोईन मियां अशरफी यांच्या हस्ते करण्यात आले। यावेळी शेहजादे शाहिदे राहे मदीना हजरत सय्यद अली अशरफ साहब व आले रसूल हजरत सय्यद अमीलुल कादरी साहब उपस्थित होते। हजरत सय्यद अमीलुल कादरी साहब यांनी यावेळी कब्रस्तानबाबत प्रवचन केले। तसेच हजरत मोईन मियां यांनी सध्या अनेक तरुण एमडी ड्रग्ज, गांजा, अफू, चरस, कोकेन आदी अंमली पदार्थांच्या विळख्यात सापडत आहेत। त्यामुळे अशा युवकांसह कुटुंब, समाज आणि संपूर्ण राष्ट्रच उद्ध्वस्त होण्याच्या मार्गावर आहे। हे टाळायचे असेल तर शिक्षक, पालक, समाजसुधारक आणि राज्यकर्ते यांनी अंमली पदार्थांपासून तरुण पिढी आणि राष्ट्र वाचवण्यासाठी शर्तीचे प्रयत्न करण्याची आवश्यकता असल्याचे सांगितले। यावेळी 12,000 पेक्षा अधिक नागरिक उपस्थित होते। वो ज़माने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान होकर, वो ज़माने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान होकर और हम खार हुए तारीक़े कुरान होकर। वो ज़माने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान होकर और हम खार हुए तारीक़े कुरान होकर। दर्स कुरान अगर हमने न भुलाया होता, ये ज़माना न ज़माने ने दिखाया होता। कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, कि मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं। ये जहाँ चीज़ है कि अल्लाह कलम तेरे हैं। मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत तीन हक की शर्त अव्वल है। इसी में हो अगर खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है। और इमाम इश्क़ मोहब्बत क्या फरमाते हैं, मैं तो मालिक ही कहूँगा कि हो मालिक के हबीब, मैं तो मालिक ही कहूँगा कि हो मालिक के हबीब, यानी महबूब व मुहिब में नहीं मेरा तेरा। प्यारे दीनी भाइयों, यादगार सल्फ हज़रत अल्लामा सैयद अमीनुल कादरी साहब ने अपनी तकरीर के इख्तिताम पर मालेगांव के ताल्लुक़ से जो हमारे रिश्ते की बात कही, पहले उस पर बात होना ज़रूरी है। हमारे उस्ताद हज़रत आरिफ बिल्लाह हज़रत मुफ्ती ज़ैनुद्दीन साहब क़िबला जो हनफिया सुन्निया मालेगांव में शेखुल हदीस थे, जब हमारी इब्तिदाई तालीम के लिए शहीद राह मदीना ने उन्हीं का इंतखाब किया था। और अल जामियतुल इस्लामिया रौनाही जाने से पहले गालिबन 1.5 साल हमारा क़याम मालेगांव में रहा। मालेगांव से बड़ा गहरा और बहुत पुराना रिश्ता हमारा है। सैयद साहब क़िबला ने याद दिला दिया, याद ताज़ा हो गई। बहुत से अहबाब इस मजमे में मौजूद हैं जो बहुत ही करीब रहे हैं अल्लाह, और बहुत से ऐसे लोग थे जो अब नहीं है, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए। अभी कुरान करीम की जिसे आयत की तिलावत फ़कीर ने की, वफ़अलुल खैर लअल्लकुम तुफ़्लिहून, और तुम भले काम करो इस उम्मीद पर कि तुम्हें छुटकारा मिले। तो प्यारे दीनी भाइयों, आज हमारे मुआशरे में जो तबाही फैली हुई है, जिन आफतों को सुबह शाम हम देख रहे हैं, हमारे नौजवान जिस तरीके से तबाही का शिकार हैं, अगर ईमानदारी से उनका जायज़ा लिया जाए तो मातम करने की बात है। ये हमारी आपकी दीनी, मिल्ली, इंसानी, इखलाकी ज़िम्मेदारी है कि हम ऐसे काम करें कि जिससे हमारे मुआशरे में जो तबाही फैली हुई वो ख़त्म हो जाए। हम अपने नौजवानों को
ان کی دیکھ ریکھ کریں. وہ نوجوان ہمارے جو نشہ خوری میں مبتلا ہیں، کیونکہ اصلاح معاشرہ کا بھی ذکر اشتہار میں ہے، تو اصلاح معاشرہ جو ہے وہ اس وقت سب سے بڑی ضرورت ہے. سب سے برا حال ہمارے معاشرے کا ہے، سب سے زیادہ آفتیں ہمارے معاشرے میں ہیں. جیسا کہ حضرت سید صاحب قبلہ نے فرمایا کہ قبرستان جو ہے وہ آج نشہ خوروں اور نشہ فروشوں کا اڈا بن گئے ہیں. تو یہ قبرستان جہاں لوگ آ کے ذکر الہی کرتے تھے، جہاں اپنے مرحومین کے لیے دعا کرتے تھے مغفرت کی، جہاں آنے کے بعد اپنے مرحومین کی مزاروں پر حاضری دے کر ان کے دلوں کو سکون ملتا تھا، آج وہ قبرستان جو ہے وہ نشہ خوروں کا، نشہ فروشوں کا اڈا بنے ہوئے ہیں. تو معاشرے میں اس طریقے کی جو تباہی پھیلی ہوئی ہے، یہ ہماری آپ کی مشترکہ ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے معاشرے میں پھیلی ہوئی تباہیوں کو دور کریں، ان کو اپنے نوجوانوں کو دین و شریعت کی طرف لائیں، ان کا رشتہ قرآن سے مضبوط کریں، ان کا رشتہ نماز سے مضبوط کریں. آج ہمارا نوجوانی میں بجائے اللہ اور اللہ کے رسول کا پابند ہونے کے وہ نشے میں مبتلا ہے، وہ نشہ خوری میں مبتلا ہے. اور جس گھر کا ایک نوجوان بچہ نشہ خوری میں مبتلا ہو گیا، وہ پورا کا پورا گھر تباہی کا شکار ہے. تو ہماری آپ کی یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے علاقے، اپنے محلے کا جائزہ لیں، اپنے نوجوان بچوں کو اسلامی اخلاق و آداب سے آگاہ کریں، انہیں بتائیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا الصلاۃ عماد الدین، من اقامها فقد اقام الدین ومن ترکها فقد هدم الدین. نماز دین کا ستون ہے، جس نے اس کو قائم رکھا گویا اس نے اپنے دین کو قائم رکھا، اور جس نے اس کو ترک کیا گویا اس نے اپنے دین کو اٹھا دیا. قابل مبارکباد ہیں جناب شاہد ریشم والا صاحب، جنہوں نے شہید راہ مدینہ اور سرکار کلاں کے نام سے ایک گیٹ اور ایک جنازہ ہال کو منسوخ کیا. اللہ رب العزت ان کو کروٹ اجر عظیم سے مالا مال فرمائے، اور ان کے تمام احباب جنہوں نے اس کام میں حصہ لیا، اللہ سب کو اجر عظیم سے مالا مال فرمائے. وقت ختم ہو چکا ہے، 9:45 بجے تک کا ٹائم تھا، غالباً 10:05 ہو گیا، تو ہم اپنی باتوں کو ختم کرتے ہیں اور آپ لوگوں سے یہی اپیل کرتے ہیں کہ اپنے معاشرے کو باریکی سے دیکھیں، اپنی گلیوں، اپنے محلوں، اپنے علاقوں کا جائزہ لیں، اپنے نوجوانوں پر خاص توجہ کریں. آپ کا نوجوان سب سے زیادہ متاثر ہے. اگر آپ اللہ رسول کو حاضر ناظر رکھ کے اپنے علاقے، اپنے گلیوں، اپنے محلوں کا جائزہ لیں، تو سب سے زیادہ متاثر اگر کسی قوم کا نوجوان ہے تو وہ آپ کا اپنا نوجوان ہے. آپ کا اپنا نوجوان کتنے بجے گھر آتا ہے، کتنے بجے گھر سے جاتا ہے، کوئی خبر آپ کو نہیں ہے. تو اپنے محلے، علاقے، گلیوں کے نوجوانوں کی تربیت کا اہتمام کریں، خاص طور پر مخارج کے ساتھ قرآن کریم کا اہتمام کریں. نوجوانوں کے لیے محفلیں، مکاتب کا اہتمام کریں کہ اپنا آپ کا نوجوان مخارج کے ساتھ قرآن کریم کو سیکھے اور لوگوں کو سکھائے. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں بہتر وہ شخص ہے جو قرآن کو سیکھے اور لوگوں کو سکھائے. یقیناً جب آپ اپنے نوجوان کو قرآن سکھائیں گے اور خود سیکھیں گے اور سکھائیں گے تو وہ ہر طرح کی برائیوں سے، ہر طرح کی خرافات سے، ہر طرح کی گندگی سے محفوظ رہے گا. تو پیارے دینی بھائیوں، ہماری آپ کی یہ ذمہ داری ہے، دینی ذمہ داری ہے، ملی ذمہ داری، اخلاقی ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے نوجوانوں پر خاص. वृत्तसंकलन विभाग, महाराष्ट्र आवाज, नाशिक.